अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे और उम्मीद है कि आपने पार्ट 1 पढ़ लिया होगा और अब आप पार्ट 2 पढ़ने के लिए बेचैन हैं। ये शाल बेटा, इरहा के कपड़े निकालो, शाम में जो उसे पहनाने हैं। अम्मी ने ये शाल के कमरे में दाखिल होते हुए कहा। अम्मी शहरियार रात कपड़े जूते खिलौने सब देकर गया था इरहा के। ये शाल ने जवाब दिया। अरे वाह, चाचू तो बहुत प्यार करता है इरहा से। अम्मी ने इरहा को चूमते हुए कहा। ये देखिए, ये रखी है सब चीज़ें। विशाल ने अम्मी को वो सब चीज़ें दिखाते हुए कहा। बहुत प्यारा है सब कुछ, अल्लाह पहनना नसीब करे मेरी बच्ची को। आमीन। अम्मी आप भी अपने कपड़े निकाल लें, जो शाम में पहनने हैं मैं प्रेस कर देती हूँ। मैंने कर लिए हैं प्रेस, बस तुम थोड़ी देर तक इरहा को तैयार कर देना। जावियार भी बस आने ही वाला है, फिर हम जाने के लिए निकल जाएंगे। ठीक है अम्मी, आप फिक्र नहीं करें, मैं टाइम से ही इरहा को तैयार कर दूंगी। परसों तुम्हारी इद्दत भी मुकम्मल हो जाएगी। फिर क्या सोचा है तुमने अपनी ज़िंदगी के बारे में? अम्मी ने ये शाल की तरफ देखते हुए कहा। ये शाल ने हैरानगी से अम्मी की तरफ देखा। क्या कुछ सोचना भी था अम्मी? अगर आपको मैं बोझ लगती हूँ तो मुझे बताएं, मैं अपनी बेटी को लेकर चली जाती हूँ यहाँ से। ये शाल, तुम गलत मतलब ले रही हो मेरी बात का। अभी तुम्हारी उम्र ही क्या है जो तुम अपनी सारी ज़िंदगी ऐसे अकेले ही गुजार दोगी। मैं चाहती हूँ अच्छा सा लड़का देखकर मैं तुम्हारी शादी कर दूँ, और बेटियाँ कभी बोझ नहीं होती माँ बाप के लिए, ये बात याद रखना। ये शाल उठकर कमरे से बाहर चली गई। या अल्लाह, क्यों इसे मेरी बात समझ में नहीं आती? अम्मी ने अपने सर पर हाथ रखते हुए कहा। पानी पियो। समझता क्या है वो खुद को? तुम फिक्र नहीं करो, मैं उस अहमद शाह और शहरयार को बर्बाद करके रख दूंगी। महविश ने तलख लहजे में कहा। महविश, मैं अब क्या करूंगी? इस बच्चे को कहाँ ले जाऊंगी? डॉक्टर ने कहा है ये बच्चा ठीक नहीं है। वानिया ने उदास लहजे में कहा। तुम मुझे सबसे पहले ये बताओ, ये बच्चा अगर अहमद शाह का नहीं है तो किसका है? महविश ने वानिया की तरफ हैरानगी से देखते हुए कहा। ये बच्चा दानिश का है। मैं अहमद शाह से 2 बार फार्म हाउस में मिली। दोनों मर्तबा मैंने उसके जूस में नींद की दवा मिला दी थी और वो यही समझता रहा कि बच्चा इसका है, मगर कमबख्त उसके घर वालों ने उसके जहन में डीएनए वाली बात डाली। वानिया ने नजरें झुकाते हुए कहा। क्या? ये तुम क्या कह रही हो? तुमने इतनी बड़ी बात मुझसे छुपाए रखी वानिया, और ये सब कब हुआ? महविश ने अपने माथे पर हाथ रखते हुए गहरी सांस ली। अहमद शाह शादी में बहुत देर कर रहा था। दानिश ने मुझसे मुलाकात का कहा और मैंने इससे मुलाकात कर ली। मैंने सोचा शायद ऐसे ही अहमद शाह मुझसे जल्दी शादी कर लेगा बच्चे का सुनकर। उसकी माँ को वैसे भी पोता चाहिए था, मैंने भी इस चीज़ से फ़ायदा उठा लिया। वानिया ने मुंह बनाते हुए कहा। तुम मुझसे ये उम्मीद नहीं मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। वैसे मैं तो यही समझ रही थी कि ये बच्चा अहमद शाह का है, और पड़ गई कलेजे में ठंड। कम से कम वहाँ से कुछ ले ही आती जिससे हमारा तो कुछ फ़ायदा होता। रहो अब अकेली यहाँ। ये कहकर महविश कमरे से बाहर चली गई। कैसे लूँ मैं अहमद शाह से बदला? मैं इसे चैन से नहीं रहने दूंगी। वानिया के जहन में फिर से मक्कारी करने का ख्याल आ रहा था। हया लाल जोड़े में सजी शहरयार का इंतज़ार कर रही थी। माशाल्लाह, बहुत प्यारी लग रही है मेरी बेटी, हया की अम्मी ने उसे चूमते हुए कहा। हया, आज हिजाब ना करती? हया की चाची ने कहा। नहीं चाची, आप जानती तो हैं मुझे हिजाब करते हुए 8 साल हो गए हैं, और अब आकर मैं उसको कैसे उतार दूँ? ये मेरी गैरत को गवारा नहीं है, हया ने धीमे लहजे में जवाब दिया। और दूसरी तरफ मिस्टर शहरयार ब्लैक ड्रेस में हीरो लग रहे थे। शहरयार शीशे के सामने खड़ा अपने सूट के बटन बंद कर रहा था और खुद को देख देख कर मुस्कुरा रहा था। माशाल्लाह, क्या लग रहा है मेरा भाई, दुआ ने कमरे में दाखिल होते हुए कहा। हो गई तुम तैयार? शहरयार ने शीशे में से दुआ को देखते हुए कहा। हाँ, मैं हो गई हूँ, और तुम भी जल्दी से हो जाओ, सब लोग तैयार हैं, बस तुम्हारा इंतज़ार हो रहा है। दुआ ने शहरयार की तरफ देखते हुए कहा। इतने में अहमद शाह कमरे में दाखिल हुआ। भाई जल्दी करो शहरयार, सब लोग आ चुके हैं, हमें निकलना भी है बारात लेकर। चलें चलें, मैं तैयार हूँ। अहमद शाह शहरयार को लेकर कमरे से बाहर आया। कमरे से बाहर आते ही अम्मी ने शहरयार का सदका उतारा और उसे चूमने लगी। बाहर बैंड बाजा बारात सब तैयार खड़े इंतज़ार कर रहे हैं। चलें अम्मी। अहमद शाह ये कहते हुए सबको बाहर ले गया। शहरयार के दोस्तों ने मिलकर भंगड़ा भी डाला। सब लोग गाड़ियों में बैठे और बारात के लिए निकल गए। जब ये लोग बारात लेकर वहां पहुंचे तो जावियार, अम्मी और इरहा भी बारात में शामिल हो गए। दुआ ने फौरन उसकी नानी से इरहा को पकड़ लिया और उसे प्यार करने लगी। जावियार दुआ को देखे जा रहा था, मगर दुआ उससे अभी तक खफा थी। हया के घर वालों ने उनका इस्तकबाल बहुत ही अच्छे तरीके से किया।
دعا کی گود میں ارہا کو دیکھ کر احمد شاہ بھاگتا ہوا آیا اور ارہا کو لے کر اسے سینے سے لگایا اور اس کے چاچو کے پاس لے گیا۔ ارہا یہ دیکھو آج آپ کے چاچو دلہا بنے ہوئے ہیں۔ شہریار ہنسنے لگ گیا اور ارہا کو لے کر فوٹوز بنوانے لگ گیا۔ بہانے بہانے سے زاویار دعا کے آس پاس منڈلا رہا تھا۔ زاویار کو دیکھ کر دعا واش روم کی طرف چلی گئی۔ زاویار بھی یہاں وہاں دیکھتا ہوا اس کے پیچھے پیچھے چلا گیا۔ تم مجھے اگنور کیوں کر رہی ہو؟ زاویار نے دعا کے سامنے کھڑے ہوتے ہوئے پوچھا۔ مجھے کیا ضرورت ہے تمہیں اگنور کرنے کی؟ دعا نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ اس دن کے لیے سوری دعا، زاویار نے کان پکڑتے ہوئے کہا۔ سوری کی ضرورت نہیں ہے مجھے زاویار، مجھے تم سے ہرگز یہ امید نہیں تھی۔ میں بہت شرمندہ ہوں دعا، پلیز مجھے معاف کر دو، زاویار نے دعا کی منتیں کرتے ہوئے کہا۔ اچھا ٹھیک ہے مگر آئندہ خیال رکھنا۔ ٹھیک ہے محترمہ، جو آپ کا حکم، زاویار نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ارہا ایک دم رونے لگی تو احمد شاہ اسے اس کی دادی کو دے آیا۔ ارہا کی دادی سب سے مل رہی تھی۔ انہوں نے ارہا کو اس کی نانی کو پکڑایا اور مہمانوں کو دیکھنے چلی گئیں۔ اچانک ایک بچی آئی اور ارہا کے پاس بیٹھ کر اس کے ساتھ کھیلنے لگی۔ پتہ نہیں کس وقت ارہا کی نانی کا ذرا سا دھیان یہاں وہاں ہوا اور وہ بچی ارہا کو اٹھا کر لے گئی۔ جب ارہا کی نانی نے اس طرف دیکھا تو ارہا وہاں پر نہیں تھی۔ یہ دیکھتے ہی ان کی جان نکل گئی۔ ارہا کہاں گئی؟ زاویار اور دعا سامنے سے آ رہے تھے۔ امی بھاگتی ہوئی ان کی طرف گئی۔ کیا ہوا امی؟ ایسے بھاگتی ہوئی کیوں آ رہی ہیں آپ؟ سب خیریت تو ہے نا؟ وہ ارہا پتہ نہیں کہاں گئی۔ امی سے بولا بھی نہیں جا رہا تھا۔ یہ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ یہاں ہوگی، آئے ہم دیکھتے ہیں۔ دعا اور زاویار بھاگتے ہوئے احمد وہاں پر گئے جہاں امی ارہا کو لے کر بیٹھی تھی۔ وہاں پر ارہا نہیں تھی۔ امی آپ کہاں پر تھی؟ کون لے کر گیا ارہا کو؟ زاویار جاؤ دیکھ کر آؤ، کہیں احمد شاہ بھائی تو نہیں لے گئے اسے؟ دعا نے یہاں وہاں دیکھتے ہوئے کہا۔ اچھا میں دیکھ کر آتا ہوں۔ زاویار دیکھنے گیا تو شہریار کا نکاح ہو رہا تھا اور احمد شاہ شہریار کے پاس بیٹھا ہوا تھا اور اس کے پاس ارہا نہیں تھی۔ زاویار بھاگتا ہوا امی اور دعا کے پاس گیا۔ وہاں پر بھی نہیں ہے ارہا۔ امی آپ ایسے لاپرواہی کیسے کر سکتی ہیں؟ میں تو اسے یہاں پر لے کر بیٹھی ہوئی تھی۔ ایک بچی میرے پاس آئی اور کہنے لگی کہ آنٹی کیا میں اس کے ساتھ کھیل لوں؟ میں نے کہا ہاں کھیل لو۔ میں نے صرف ایک نظر ہی دوسری جانب دیکھا تو شاید وہ ارہا کو اٹھا کر لے گئی۔ شٹ یار، زاویار نے ٹیبل پر ہاتھ مارتے ہوئے کہا۔ کوئی ایسا کیوں کرے گا بھلا؟ وہ بچی کیوں ارہا کو اٹھا کر لے گئی؟ دعا نے پریشان لہجے میں کہا۔ اتنے میں شہریار کی امی بھی وہاں پر آ گئی۔ کیا ہوا؟ تم لوگ ایسے کیوں کھڑے ہو؟ امی ارہا کو پتہ نہیں کون لے گیا، دعا نے اداس لہجے میں کہا۔ کون لے گیا؟ احمد شاہ کو بلاؤ جلدی۔ احمد شاہ سامنے سے آ ہی رہا تھا۔ کیا ہوا؟ میں وہاں بیٹھا کب سے آپ لوگوں کو دیکھ رہا ہوں، کوئی بات ہے کیا؟ اور ارہا کہاں ہے؟ ارہا کو پتہ نہیں کون لے گیا ہے۔ بھائی کیا مطلب کون لے گیا ہے؟ یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ سب لوگ پریشان ہو گئے اور ارہا کو یہاں وہاں ڈھونڈنے لگے۔ میں ابھی پولیس کو بلاتا ہوں۔ احمد شاہ نے اسی وقت پولیس کو کال کی اور فوراً ارہا کو ڈھونڈنے کا کہا۔ احمد شاہ کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ کہیں یہ مکاری وانیہ نے تو نہیں کی۔ شہریار تک بھی یہ خبر پہنچ گئی۔ وہ بھی وہاں سے اٹھ کر آ گیا۔ ارہا کو ذرا سا بھی کچھ ہوا میں نہیں چھوڑوں گا کسی کو بھی۔ اچھا تم وہاں جا کر بیٹھو شہریار، سب لوگ یہاں پر دیکھ رہے ہیں۔ زاویار شہریار کو اسٹیج پر لے گیا۔ احمد شاہ ہال کی انتظامیہ کے پاس گیا اور سی سی ٹی وی کیمرے سے کچھ منٹ پہلے کا فوٹیج نکلوانے کی درخواست کی۔ تو ریڈرز کیسی لگی آپ کو یہ ایپیسوڈ؟ پارٹ 2 کیسا لگا؟ اس کے بعد لاسٹ ایپیسوڈ ہے جس کے 3 پارٹس ہیں، تو میں بہت جلد بلکہ بہت جلد اپلوڈ کر دوں گی۔ وہ بھی آپ لوگ اچھا رسپانس دیجیے گا پلیز۔ اور میں ایک اور رائٹر کا یہ تو میرا اپنا ناول تھا، رائٹر اریبہ، اور اس ناول کا نام احساس محبت ہے، جبکہ دوسرا ایک ناول میں اپلوڈ کر رہی ہوں جس کی ایپیسوڈ 1 میں نے اپلوڈ کی ہے، کیسا ہے یہ عشق۔ آپ لوگ وہ ضرور ریڈ کیجیے گا، بہت مزے کا ناول ہے۔ ملتے ہیں اگلی ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، خوشیاں بانٹیں، اپنے ارد گرد لوگوں کی مدد کریں۔ اللہ حافظ۔